हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। बिजली कीमतों में भी साबिक हुकूमत के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर डाला। पीटीआई के दौरे हुकूमत में 300 यूनिट इस्तेमाल करने वालों के टैरिफ में सालाना 11.72% इजाफा किया गया। नून लीग की हुकूमत ने 300 यूनिट वालों के टैरिफ में सालाना 5.18% इजाफा किया था। पीटीआई के 2.5 साल का इजाफा नून लीग के 5 साल से भी ज्यादा रहा। तो आपको बता रहे हैं कि हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। बिजली कीमतों में भी साबिक हुकूमत के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर डाला। अवैस कियानी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जान लेते हैं। अवैस, बताइएगा इस हवाले से मजीद क्या तफसीलात हैं? देखिए, जो बिजली की कीमतें हैं, इसमें साबिक हुकूमत के मुकाबले में जो मौजूदा हुकूमत है उसने दुगना इजाफा जो है वो किया है। पीटीआई के दौरे हुकूमत में टैरिफ में सालाना 11.72% इजाफा किया गया है। नून लीग ने 300 यूनिट वालों के टैरिफ में सालाना 5.18% जो है वो इजाफा किया था। और पीटीआई की अभी तक जो 2.5 साल है, इसका जो इजाफा है वो नून लीग के 5 साल से भी ज्यादा रहा। तो ये एक अलग से एक अपना रिकॉर्ड जो है वो बन चुका है कि 11.72% जो है वो इजाफा किया जा चुका है। और अब तक का जो इजाफा है वो साबका दौरे हुकूमत के 5 सालों के बराबर है, जबकि इसमें मजीद जो है अब बिजली कीमतों में जो है वो इजाफे का इम्कान भी जाहिर किया जा रहा है। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। आपको अपडेट कर रहे हैं, हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड बना लिया है। बिजली की कीमतों में भी साबिक हुकूमत के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर डाला है। पीटीआई के दौरे हुकूमत में 300 यूनिट इस्तेमाल करने वालों के टैरिफ में सालाना 11.72% इजाफा किया गया। नून लीग की हुकूमत ने 300 यूनिट वालों के टैरिफ में सालाना 5.18% इजाफा किया था। पीटीआई के 2.5 साल का इजाफा नून लीग के 5 साल से भी ज्यादा रहा है। तो इसी तरह से हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। बिजली की कीमतों में भी साबिका हुकूमत के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर डाला है। पीटीआई के दौरे हुकूमत की बात की जाए तो इसमें 300 यूनिट इस्तेमाल करने वालों के टैरिफ में सालाना 11.72% इजाफा किया गया, जबकि नून लीग की हुकूमत ने 300 यूनिट वालों के टैरिफ में सालाना 5.18% इजाफा किया था। पीटीआई के 2.5 साल का इजाफा नून लीग के 5 साल से भी ज्यादा रहा है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं, हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड अपने नाम किया है। बिजली की कीमतों में साबिका हुकूमतों के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर डाला है। पीटीआई के दौरे हुकूमत में 300 यूनिट इस्तेमाल करने वालों के टैरिफ में सालाना 11.72% का इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। इसी तरह से नून लीग की हुकूमत ने 300 यूनिट वालों के टैरिफ में सालाना 5.18% इजाफा किया था। पीटीआई के 2.5 साल का इजाफा नून लीग के 5 साल से भी ज्यादा रहा है। बिजली की कीमतों में 2 गुना इजाफा किया जा चुका है। हुकूमत की जानिब से एक नया रिकॉर्ड कायम किया गया है। तज्जियाकार अहमद वलीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से मजीद बात करेंगे। अहमद वलीद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। हुकूमत ने एक और मनफी रिकॉर्ड अपने नाम किया है। बिजली की कीमतों में साबिक हुकूमतों के मुकाबले में 2 गुना इजाफा कर दिया है। क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखें, जब से पीटीआई हुकूमत आई है इक़्तिदार में, तो उसके बाद आपने देखा, नोट किया कि तमाम अशिया की कीमतें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं और अभी तक कंट्रोल नहीं हो पाई। हुकूमत जो है हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि हम किसी तरह से ये कीमतें कम करने में कामयाब हो जाएं, लेकिन वो कामयाबी नजर नहीं आ रही। क्योंकि जब आप देखें कि बिजली की कीमतें आप बढ़ाएंगे, डॉलर जो है पहले ही 160 के ऊपर है, फिर उसके बाद आप गैस की कीमतें बढ़ाएंगे, तो ये सारी कीमतें जब आप बढ़ाएंगे, उसके बाद पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ा के, तो सारा जो लोगों का जो प्रोडक्शन की लेवल पे जो बात कर रहे हैं, जो जो दुकानें हैं, जो सब लोग हैं, जब उनका खर्चा बढ़ जाएगा, जब आपकी प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ जाएगी, तो फिर कैसे वो कीमतें कम करेंगे? यानी आप देखें कि हुकूमत ने पिछले कई अरसे से कोशिश करने के बावजूद जो है प्राइसेस ऊपर की ऊपर जा रही हैं। आप देखें कि जब आप बिजली की कीमत बढ़ाएंगे तो उसका इम्पैक्ट जो है पूरी इंडस्ट्री के ऊपर आता है, हर बिजनेस के ऊपर उसका इम्पैक्ट आता है। तो उस इम्पैक्ट को कैसे जाहिर किया जा सकता है? उनके हुकूमत के पास सिर्फ एक ही हल है कि आप लोगों की तनख्वाहें डबल कर दें। अगर आप तनख्वाहें बढ़ाएंगे प्राइवेट सेक्टर में, सरकारी सेक्टर में, तो उनका लोगों का जो परचेजिंग पावर है वो बढ़ जाएगी, जिससे महंगाई आप समझें कि इन्फ्लेशन का जो है वो नीचे आ जाएगा। लेकिन अगर आप सैलरी नहीं बढ़ाएंगे और कोशिश ये करते रहेंगे कि हम किसी तरह से
یہ جو چیزوں کی پروڈکشن ہے، جو مارکیٹ میں چیزیں مہنگی مل رہی ہیں، ان کو ہم کم کر سکیں، تو وہ ممکن نظر نہیں آ رہا۔ کیسے ہوگا کہ پیٹرول کی قیمتیں کم ہو جائیں، کیسے ہوگا کہ بجلی کی قیمتیں آپ کم کر دیں، سارے ریٹ کم کر کے بھی جب آپ اس طرح کی چیزیں کر نہیں سکتے تو پھر مہنگائی جو ہے وہ تو بڑھنی ہے۔ تو آپ پچھلی حکومتوں کے تناسب سے آپ نے جیسے یہ رپورٹ آئی ہے اس میں چیزیں ہر چیز جو ہے وہ ڈبل ہو گئی، اگر چینی 50-55 روپے تھی تو 100 روپے ہو گئی ہے۔ اسی طرح سے باقی اشیاء جو ہے، گھی جو ہے، آئل جو ہے وہ مہنگا ہو گیا ہے، اور چینی کے بڑھنے کے بعد آپ دیکھیں کہ مٹھائی اور ہر چیز جو ہے وہ اس کی پرائسز جو ہے وہ ڈبل ہو گئی ہیں۔ تو یہ اس حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ بالکل احمد ولی صاحب، تو اب آپ ملک کی جو صورتحال ہے اس کو کس طرف جاتا دیکھ رہے ہیں؟ مہنگائی روز بروز بڑھتی جا رہی ہے، آئے دن پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا ہے، اور اس کے یہ آفٹر شاکس ہیں کہ ہر چیز 2 گنا مہنگی کی جا رہی ہے۔ آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں حالات کس طرف کو جا رہے ہیں؟ یہ حالات تو بہت خراب ہیں، عوام کے اندر بہت زیادہ غصہ پایا جاتا ہے، کیونکہ لوگوں کا جینا مشکل ہو گیا ہے۔ لوگ جو ہیں عام روزمرہ کی کھانے پینے کی اشیاء جو ہیں وہ نہیں خرید پا رہے، تو کیسے ہوگا کہ وہ کوئی اپنے جو عیاشی کے اوپر چیزیں خرچ کریں، کچھ خرچہ کریں، اس کے اوپر کپڑے خریدیں، جوتے خریدیں، وہ تو ان کے لیے ممکن نہیں رہا۔ یعنی کہ جو نچلا طبقہ ہے وہ تو بالکل پچھ کر رہ گیا، ان کے تو اس وقت اپنے کھانے کے لالے پڑے ہوئے ہیں کہ کس طرح سے اپنے گھر کا جو کھانا ہے 3 ٹائم کا وہ پورا کر لیں۔ بچوں کی تعلیم جو ہے اس پہ آپ اگر نوٹ کریں تو بہت سارے ایسے بچے جو کہ اسکولوں میں جا رہے تھے، ان کو ماں باپ نے پرائیویٹ اسکولوں سے ہٹا لیا ہے، اور ان کو اسکول کو اس وقت نہیں جا رہے۔ یہ کل ہی رپورٹ اس کی آئی ہے جس میں وزیر جو رحیم یار خان ہے وہ ٹاپ پر ہے پنجاب میں، اور لاہور دوسرے نمبر پہ ہے، جس میں بہت بڑی تعداد میں بچے جو ہیں اسکولوں سے لوگوں نے ہٹا لیے۔ اور یہ بہت بڑا یعنی سمجھے کہ حکومت کے لیے ایک ناکامی کا ثبوت ہے کہ اگر آپ دیکھیں کہ کرونا کے بعد بھی آپ نے جو بھی سٹیپس لیے پوری دنیا کے اندر، انہوں نے لوگوں کو گھر بیٹھے لوگوں کو پیسے فراہم کیے تاکہ ایک مارکیٹ کا سائیکل جو ہے وہ چلتا رہے، لیکن یہاں پر چند لوگوں کو پیسے دے کے اس کے بعد لوگوں کو پتہ نہیں کہ کس طرح سے، انہیں حکومت کو اندازہ بھی نہیں کہ کس طرح سے چھوٹی چھوٹی دکانیں، چھوٹے چھوٹے جو کاروبار تھے وہ بند ہوئے، تو اس کے بعد لوگوں کا سروائیول کرنا جو ہے نا، سروائیو کرنا وہ مشکل ہوا ہے۔ تو کیسے آپ اندازہ کریں گے کہ لوگ جو ہے ان چیزوں کو، حکومت کیسے اندازہ کرے گی؟ لوگوں کا سروائیول کرنا مشکل ہو گیا۔ احمد ولی صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے ہیں، ہمیں سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری صاحب نے جو ہے وہ جوائن کیا ہے۔ سر، حکومت نے ایک اور منفی ریکارڈ جو ہے اپنے نام کر لیا ہے، بجلی کی قیمتوں میں سابق حکومتوں کے مقابلے میں 2 گنا اضافہ کر دیا، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اس پر سوائے اس حکومت کی عقل کا ماتم کرنے کا اور کیا کیا جا سکتا ہے؟ جو نعرے مارتے تھے الیکشن سے پہلے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے، پھر اس کے بعد الیکشن کمپین کے دوران، وہ سب کچھ تو جہنم میں گئے، اس کا تو کچھ پتہ نہیں ہے۔ لیکن جو انہوں نے کہا تھا، چاہے وہ فردوس عاشق عوام تھی، چاہے وہ اسد عمر تھے، چاہے وہ واڈا صاحب تھے، جو کہتے تھے کہ ابھی تو چیخیں نکلیں گی، تو چیخیں تو پوری قوم کی نکل رہی ہیں۔ جس طریقے سے قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، جس طریقے سے بجلی، گیس، پیٹرول کی قیمتیں بڑھائی جا رہی ہیں، عام آدمی کی زندگی تو بالکل عذاب ہو کے رہ گئی ہے۔ آپ کسی سے راستہ چلتے ہوئے کسی شخص کو روک کے پوچھ لیں، وہ اس حکومت کا ماتم کرتا دکھائی دے گا۔ زندگی عذاب ترین ہو گئی ہے اور کوئی ریلیف کی صورت نظر نہیں آتی ہے۔ ایسی صورت میں یہ حکومت کیسے عوام کا سامنا کر پائے گی، مجھے تو اس کی سمجھ نہیں آتی ہے۔ اور میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں یہ کہ رتی بھر احساس نہیں ہے کسی کو۔ عمران خان صاحب یہ سننے کے لیے بھی تیار نہیں ہے کہ قیمتوں میں اس قدر اضافہ ہو، ہوش ربا اضافہ ہوا ہے کہ عام آدمی اس کی سکت ہی باقی نہیں رہی اس میں کہ وہ چیزیں خرید سکے اور خرچ چلا سکے۔ جو ملازم ہے چھوٹے درجوں کے، ان کی زندگی تو بہت عذاب ہے۔ ایسی صورتحال میں اب سوائے اس کے قرض صبح سے شام تک لوگ کرتے ہیں اس حکومت کو، اور کوئی چارہ باقی نہیں ہے۔ سلیم بخاری صاحب، 31 اشیاء جو ہے روزمرہ کی اشیاء، ان میں اضافہ کیا گیا ہے اور 33% اضافہ کیا گیا ہے ایک ہفتے کے دوران۔ اس سے پہلے پیٹرول کی قیمتوں میں بھی اضافہ کیا گیا ہے، عوام پریشان ہے، آپ کیا کہیں گے اس پر؟ میں نے کہا آپ سے کہ عوام جو ہے وہ ان کی سکت ختم ہوتی جا رہی ہے اور وہ احتجاج کرنے پر اب تلے ہیں۔ یہ مجھے یوں لگتا ہے کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا جس رفتار کے ساتھ چیزوں کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، آپ یہ دیکھیے پیٹرول کی قیمت جو ہے پچھلے 2 مہینے میں 11 روپے سے زیادہ بڑھ گئی ہے، بلکہ 12 روپے تک بڑھ گئی ہے۔ تو اس سے تو بہت مشکل صورتحال پیش آ رہی ہے، لوگوں کے لیے گھر چلانا ممکن نہیں رہا، اور حکومت کو اس کا جواب تو دینا پڑے گا۔ حکومت اس سے چھپ نہیں سکتی، اس سے
मुझे तो डर है ये कि ये जो पीडीएम की तहरीक चल रही है वो तो अपनी जगह है, लेकिन अवाम की जिंदगी जितनी जीर्ण हो गई है और जिस कदर उन पर प्रेशर है, अगर वो सड़कों के ऊपर बाहर निकल आए तो फिर क्या बनेगा। तो इसका अगर इंतजार कर रही है हुकूमत तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि ज्यादा देर लगेगी। इनको फौरी तौर पर इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। एक तो मुश्किल ये है कि इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर जिस चीज का नोटिस ले लेता है उसका बेड़ा ही गर्क हो जाता है, उसमें और कीमतों में इजाफा हो जाता है। मगर शर्म नाम की कोई चीज इस हुकूमत के पास से भी नहीं गुजरी है। कितनी ढिठाई से वो ये कहते हैं कि नहीं जनाब इकॉनमी भी ठीक है, सूरत हाल भी ठीक है, कीमतें भी ठीक है। तो बिल्कुल, मगर जो रिपोर्ट है वो इसके बरक्स ही भी दिखाई देती है। बहुत शुक्रिया सलीम बुखारी साहब आपका। अहमद वरीद साहब हमारे साथ मौजूद थे, आप दोनों का बहुत शुक्रिया।